भाई किससे बात कर रहे हैं? सच्ची सच्ची बताओ, दिल की मन की बात बताएं। अपने बच्चों से। बच्चों से? बच्चों से या बच्चों की माँ से? माँ से। तौबा खुदा तौबा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं आपका दोस्त, आपका भाई ताहिर खान, मेरे साथ मेरा दोस्त, मेरा भाई फारूक जान। इस वक्त हम जा रहे भाई, कहाँ पे जा रहे फारूक? चिकदरा। चिकदरा नहीं जा रहे, खुदा का खौफ करो यार, इधर जलावानानो पे जा रहे हैं। चिकदरा बहुत दूर है भाई यार, वो दरियाज में वासर वाला कट से खला। तो यहाँ पे दरियाई सवात पे है अफ्तारी, और वो हमारे बहुत ही प्यारे दोस्त हैं डॉक्टर मेहदी साहब। डॉक्टर मेहदी साहब की तरफ से इनविटेशन है अफ्तारी का। तो दरियाई सवात पे हम बहुत ज़्यादा आते थे, यहाँ पे अफ्तारी करते थे, लेकिन लॉकडाउन की वजह से अब कोई बंदा निकलता नहीं। अच्छी बात है, लेकिन यार हम बहुत ज़्यादा बोर हो गए। तो डॉक्टर साहब ने इनविटेशन भी दिया, तो इंशाल्लाह भी जाते हैं वहाँ पे, उनसे भी मुलाकात करते हैं, दरियाई सवात के किनारे बैठ कर अफ्तारी भी करेंगे, और वो खूबसूरत मनाजिर इंशाल्लाह आपके साथ शेयर भी करेंगे। तो रहिए हमारे साथ। अच्छा, तो इस वक्त हम पहुंच चुके हैं दरियाई सवात। ये है भैया दरियाई सवात, और यहाँ पे हम बहुत दफ़ा आए हुए हैं। यहाँ पे काफ़ी अफ्तारी हमने की है, और जब ये लॉकडाउन वगैरह नहीं था तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग आते थे। अभी तकरीबन हम ही 3-4 दोस्त होंगे यहाँ पे। ज़ुबैर शाह भाई भी आए यहाँ पे, हमारे बड़खेड़े के बहुत बड़े सितारे, नामी गरामी ज़रगरामी से बोलते हैं। ज़ुबैर शाह भाई अस्सलाम वालेकुम, दूर दूर से दुआ सलाम करते रहेंगे। हाँ प्यारे भाइयों, बहुत दिन बाद हम ताहिर भाई के साथ मिले हुए यार। परसों मिले थे, खुदा का खौफ करो, क्या दूसरी दफा तो बहुत खुशी हुई। कब मिले थे आखिर दफा, सच्ची बताओ? दो दिन पहले। तो आप क्यों कह रहे हो कि बहुत टाइम के बाद हम मिले? खैर, हमें काफी अर्सा बाद इस लग रहा है कि आप मतलब है कि बहुत दिन बाद मिले, इसलिए फिर कह रहे 2 दिन भाई, 2 दिन बाद मिले। अच्छा चले तो भाई इंशाल्लाह ज़ुबैर शाह आई लव यू। आई लव यू टू ताहिर भाई। अफ्तारी होगी इंशाल्लाह। तो आइए चलिए आपको दिखाते हैं अपने इलाके का खूबसूरत अफ्तारी। यार ये व्लॉगिंग आप कर ले माशाल्लाह, मुझसे तो बेहतर आप ही कर सकते हो ज़ुबैर शाह भाई। अच्छा। और ये रहा हमारा डॉक्टर साहब, डॉक्टर मेहदी साहब, जिन्होंने इन्वाइट किया। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। डॉक्टर साहब कैसे हैं आप? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आप कैसे हैं? डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इनवाइट किया हमें। ज़ुबैर शाह भाई भी माशाल्लाह यहाँ पे मौजूद है। डॉक्टर साहब यहाँ के मौसम के बारे में बताएं, आपने जगह क्यों चूज़ किया? ये मौसम तो आज बहुत ज़्यादा अच्छा है, ठीक है। और ये ताहिर खान आया हुआ है ना, इसलिए मौसम अच्छा है कि नहीं? बिल्कुल, क्यों नहीं। और ये जगह मैंने इसलिए पसंद किया क्योंकि मतलब यहाँ पे मौसम भी अच्छा होता है और साथ पानी बह रहा है, बहुत ज़्यादा मतलब सीन बहुत अच्छा है। डॉक्टर साहब बनाया क्या है आपका? तो माशाल्लाह स्पेशलिटी हमको पता है, लेकिन आप देखने वालों को भी बताएं कि आज बनाया क्या है अपने खास। आपको जो पसंद है। क्या बात है, का गोश्त बनाया है आपके लिए, और चावल है पिशावरी चावल, चना मेवा, और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें आप देख लेंगे। डॉक्टर साहब बहुत हैंडसम लग रहे हो माशाल्लाह। रास क्या इतना फिट रहते हो माशाल्लाह। इसका थोड़ा सा वॉक करता हूँ, वॉक करते हो? वॉक करता हूँ। और खाने में एहतियात करते हैं आप? हाँ, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा करता हूँ। माशाल्लाह, मुझसे यंग लग रहे हो डॉक्टर साहब माशाल्लाह। चले आ जाए जी, एक मिनट सब्र करो। क्या करें? अस्सलाम मैंने कहा ये मुझसे बड़ा व्लॉगर है, अपना व्लॉग इसने शुरू किया। ये देखो, एक एडवाइस है, बंदा व्लॉगर बन गया। अस्सलामुअलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। डेरी इज्जतमंद नंबर गुरु। अरे ये पुश्तू में यार। यौज़ल बिया सरद खपल रोर ताहिर खान से। चले जी, यहाँ पे डॉक्टर साहब के थोड़े मेहमान भी बैठे हुए हैं, तो इनसे भी इंशाल्लाह गपशप लगाएंगे। डॉक्टर साहब अपना इंट्रोडक्शन करें और ज़रा माहौल के बारे में बताएं। मेरा नाम डॉक्टर इमाद है, मैं कार्डियोलॉजिस्ट हूँ आयताबाद मेडिकल कम्प्लेक्स पेशावर में। और अब हम यहाँ पे इफ्तारी में आए हैं। डॉक्टर मेहदी अंसारी हैं हमारे कज़न, उन्होंने इनवाइट किया है ताहिर भाई को, तो हम भी साथ आए हैं। यहाँ पे बहुत अच्छा इन्वायरमेंट है, दरिया सवात के किनारे पे हम बैठे हैं।
تو انشاءاللہ افطاری کا ٹائم وہ اچھا آتا ہے تو اس کے بعد ہم انشاءاللہ افطاری کریں گے اور انجوائے کریں گے فرینڈس کے ساتھ۔ آپ بتائیں آپ کو کس طرح لگ رہا ہے یہاں پہ آ کے؟ بہت اچھا لگ رہا ہے۔ پہلے تو میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں انصاری صاحب کا بھی۔ ہم آئے ہیں سوات سے اور دریا کے کنارے ماشاءاللہ بہت اچھا ماحول ہے اور انجوائے کر رہے ہیں بہت اچھا۔ ویل ڈن۔ چلے جی آپ بتائیں ذرا۔ ڈاکٹر صاحب نے انوائٹ کیا، بہت زبردست جگہ ہے، بہت انجوائے کر رہے ہیں، تھینک یو۔ ڈاکٹر صاحب ماشاءاللہ سارے دوست کہہ رہے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب نے انوائٹ کیا ہے۔ یہ آپ ہر رمضان میں دوستوں کو انوائٹ کرتے ہو یا آج ویسے ہی من کیا کہ نہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ اللہ کا ڈیر یا خرازی ہاں خوخم نہ تھا۔ چلے جی ڈاکٹر صاحب۔ جی طاہر بھائی، آپ کو تو یاد ہوگا لاسٹ ٹائم بھی ہم گئے تھے نا وہ شموزے کیمپ ادھر، ہاں ادھر بھی میں نے افطاری آپ کے لیے مطلب اسپیشل وہ کیا تھا۔ انشاءاللہ جب تک زندگی رہی انشاءاللہ ہر سال رمضان میں انشاءاللہ آئیں گے اور افطاری کریں گے۔ نجیب بھائی ویلکم، خوش آمدید۔ کیسے ہیں آپ؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے؟ بالکل جی، ٹھیک ٹھاک، برابر اللہ رحم ہے۔ اور ڈاکٹر صاحب نے ہمیں بس پروگرام کے لیے بلائے افطاری کے لیے، تو مرتی پختو کی ہوا ہے خیر ڈاکو دیسو کٹکو میں نے ڈاکٹر سے پختانے میں دے دیا۔ ذرا بتائیں کس طرح لگ رہا ہے آپ کو یہاں پہ آ کے؟ زبردست زبردست، بس ہو بہت زبردست لگ رہا ہے۔ بس ڈاکٹر صاحب نے ہم کو انوائٹ کیے، اچھا آئے، بس آج زبردست ماحول ہے یہاں پر خیلا کا۔ اداکین آباد اس گلگت میں پھر چلا گیا، ابھی مزہ نہیں کرتا۔ چلے جی اچھا الحمدللہ افطاری بھی کر لی، نماز بھی پڑھ لیا اور اس ٹائم بہت زیادہ اندھیرا ہے یہاں پہ۔ ڈاکٹر صاحب کا بہت دل سے شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب نے یہاں پہ انوائٹ کیا۔ یہ اس طرح ہوتا ہے کہ بندہ افطاری ایک بہانہ ہو جاتا ہے، بندے ساتھ میں سارے جو دوست ہوتے ہیں وہ ایک ساتھ بیٹھ کے گپے شپے بھی لگا لیتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ ہمارے بہت زیادہ یادیں ہیں کلام کے بارے میں، تو وہ بھی ہم نے ڈسکس کی۔ آنے والے وقت میں کیا کرنا چاہیے وہ بھی بندہ ڈسکس کر لیتا ہے۔ ڈاکٹر صاحب تھینک یو سو مچ، دل سے آپ کا بہت بہت شکریہ اور بہت زیادہ مہربانی اور بہت انجوائے کیا ہے۔ بہت انشاءاللہ آگے بھی آتے رہیں گے اور اس طرح مطلب انجوائے کرتے رہیں گے، اور آپ کے فینس کا بھی بہت شکریہ جو دیکھ رہے ہیں اس وقت۔ تھینک یو ڈاکٹر صاحب، تھینک یو سو مچ۔ آپ سب لوگ کا بھی دل سے شکریہ۔ اس وقت اندھیرا ہے تو انشاءاللہ اب ہم جائیں گے اپنے گھر۔ زبیر شاہ بھائی کہاں پہ؟ زبیر شاہ بھائی سے تھوڑا سا گپ شپ لگائیں گے، اس کے بعد ہم انشاءاللہ ادھر چلیں گے۔ زبیر بھائی یہ ذرا بتائیں کس طرح لگا آپ کو افطاری؟ آج کی افطاری ہمیں بہت اچھا لگی ہے اور خاص کر آپ سے جو مل کے خوشی ہوئی ہے۔ موسم کے لحاظ سے ہم ادھر بتائیں گے دوبارہ کہ یار آج موسم بہت اچھا موسم تھا، ٹھنڈے موسم تھا، اور اس طرح دوستوں کے ساتھ افطاری کا ایک الگ مزہ ہوتا ہے۔ تو بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب کا اور آپ کا بھی طاہر بھائی کہ ہمارے چند باتیں جو ہے نا بھائیوں کے ساتھ شیئر کی۔ بہت شکریہ آپ سب لوگ کا بھی دل سے شکریہ۔ طاہر خان ان کے دوستوں کو دے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔